बेंगलुरु में 31 जनवरी 31 जनवरी गुलिस्तान शादी महल इन्फेंट्री रोड शिवाजी नगर में महफिल नूर और मौलूद शरीफ का इनकाद अमल में आ रहा है। ज़ैनबिया आशुरखाना और खानकाए मौला अली के ज़ेर एहतमाम हो रही इस तकरीब की जानकारी फराहम करने के लिए एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई। सूफी गुलाम मोहम्मद कादरी, सैयद शाह ज़ैनुल आबिदीन तुराबी, इस्माइल शरीफ नाना वारसी व दीगर ने मीडिया से खिताब करते हुए तमाम मुसलमानों से कसीर तादाद में शिरकत की गुजारिश की है। जनूबी हिंद न्यूज़ रिपोर्ट। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लाह मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना शफीना हबीबना नबियना मौलाना मुर्शिद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम। मैं खानकाए तुराबिया से सैयद शाह ज़ैनुल आबिदीन तुराबी सोहरवर्दी खालिद चिश्ती शब्तारी जी, ये बड़े फ़ख्र के साथ ये ऐलान करने का मुझे मौका मिला है कि 31 जनवरी 2026 गुलिस्तान शादी महल में जो है अहले बैत के जो है विलादतें मनाया जा रहा है, जिसके अंदर इमाम हुसैन, इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, ज़ैनब अलैहिस्सलाम सल्लल्लाहु अलैहा, हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम, इनके तमाम की शहादत मनाई जा रही है, विलादत मनाई जा रही है, विलादत मनाई जा रही है। तो मैं तमाम आलम इस्लाम के और अहले बैत के आशिकों से गुजारिश करता हूँ कि आप लोग आए और सवाब दारन हासिल करें। और इसके अंदर बिलखुसूस जो है हमदनात की महफिल होगी और जो है फिर उसके बाद जो है दरूद की महफिल होगी, नमाजों के लिए वक्फा दिया जाएगा, उसके बाद मनखबती मुशायरा होगा, जिसके अंदर बेंगलुरु के कई शोरा इकराम आ रहे हैं। तो अभी जो है बात हुई नहीं है, बातचीत चल रही है, तो इंशाल्लाह अगले प्रेस मीट में इंशाल्लाह हुआ तो फिर कौन कौन शोरा उसका इतला दिया जाएगा। और रही बयानात के लिए जो है मुखर्रिर खुसूसी हजरत अल्लामा मौलाना हबीब अहमद साहब खुमैसी, उनका मुखर्रिर खुसूसी हैं, और अल्लामा मौलाना अब्दुल अजीज चिश्ती अशरफी और मुफ्ती रजी मिज़बाही, इनका 3 मुखर्रिर खुसूसी हैं। और इसके बीच में इंटरफेथ प्रोग्राम भी है, जिसके अंदर जो है प्रोफेसर हरजिंदर सिंह भाटिया जो सिखिज्म से उन्होंने जो है, और फादर विनय कुमार जी जो क्रिश्चियन से इन्होंने जो है पार्टिसिपेट कर रहे हैं, और महेश्वरानंदा स्वामी जी पीठाधीश्वरों, इन्होंने भी जो इंटरफेथ कॉन्फ्रेंस में जो है ये लोग भी हिस्सा ले रहे हैं। और लंगर आम रहेगा इंशाअल्लाह, और जो है सबील का भी इंतजाम है, और जो है नमाजों के लिए वक्फा दिया जाएगा, और लेडीज के लिए जो है पर्दे का इंतजाम है। शुक्रिया जी, बताइए सर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला सय्यिदिना मुहम्मद व कुल अंबिया मुरसलीन व बारिक वसल्लम। सलातो सलामुन अलैका या सय्यदी या हबीबी या रसूलुल्लाह, सलातो सलामु अलैका या अहले बैत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। ये बड़ी खुशी और मसरत की बात है कि फिर हमारे इस बेंगलोर में सारे खानकाए मौला अली, खानकाए तुराबिया, खानकाए अज़दकिया, खानकाए वारसिया और खानकाए वासिलिया और दीगर खानकाए सब मिलकर, और एक बेंगलुरु का सबसे बड़ा इदारा ज़ैनबिया आशुरखाना, उसके साथ में दीगर हमारे सुन्नी इदारे, सुन्नी एजुकेशन ट्रस्ट, महबूबिया एजुकेशन ट्रस्ट, हिंदुस्तान सूफी मूवमेंट, मौलाई मिशन हिंद और वगैरह बहुत से इदारे मिलकर इस बार इंशाअल्लाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहल बैत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जो जन्नत के सरदार हैं, उनकी विलादत बासादत का एक बड़ा प्रोग्राम, अजीमुश्शान प्रोग्राम कर रहे हैं। उसके साथ में हजरत ज़ैनब बिनते अली अलैहिस्सलाम और हजरत अब्बास बिनते अली अलैहिस्सलाम और हजरत सज्जाद ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम, इनकी जो विलादतें शाबान के महीने में हुई, तो ये सारे मिलाकर सारे इदारों से इंशाअल्लाह इस मर्तबा गुलिस्तान शादी महल में 30 पर 1 तारीख जनवरी 2026 को 3 बजे से इंशाअल्लाह इन्फेंट्री रोड शिवाजी नगर में मुनक्किद किया गया है। और इसके अंदर जो प्रोग्राम शुरू होता है वो 3 बजे शुरू होगा। उसके अंदर महफिल जिक्र, महफिल दुरूद और कुरान खानी होगी।
اس کے بعد میں فوراً عصر کی نماز کے بعد مشاعرہ ہوگا، منقبتی مشاعرہ ہوگا، جس میں ہندوستان کے مشہور و معروف شاعر آ رہے ہیں، اور اس میں امام حسین اور اہل بیت کے بارے میں انشاءاللہ منقبتیں پڑھی جائیں گی اور ان کی شان میں مشاعرہ کیا جائے گا۔ اس کے بعد انٹرفیتھ کے پروگرام کے تحت ہمارے ہندو دھرم سے سوامی جی اور سکھ دھرم سے گرو جی، ان کے گرو جی، اور کرسچن دھرم کے لوگ بھی یہاں پر امام حسین علیہ السلام کی ولادت میں شامل ہو رہے ہیں۔ اور اس کے بعد میں بیانات کا سلسلہ شروع ہوگا، جس میں علامہ مولانا رضی مصباحی صاحب اور علامہ مولانا عبدالعزیز چشتی اشرفی صاحب اور سب سے بڑے مقرر خصوصی ہمارے علامہ مولانا مفتی حبیب احمد حسینی کا بیانات ہوں گے۔ اہل بیت کی جو تعصیف اور توریخ کے قرآن اور حدیث کے تحت میں جو ہمارے اوپر مسلمانوں کے پر فرض ہے، اس کو ہم بتانے کی کوشش کریں گے، تاکہ جو رسول اللہ نے جو حدیث بولی تھی کہ میں دو گراں قدر چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، ایک میرا قرآن اور میرے اہل بیت، یہ امت کو مضبوطی سے تھامنا ہے، اور جس نے قرآن اور میرے اہل بیت کو تھاما کبھی وہ گمراہ نہیں ہوں گے۔ ہمارا مشن، ہم اہل سنت کا یہ مشن ہے، اہل طریق کا، اہل تصوف کا یہ مشن ہے کہ ہم لوگوں کو یہ ہم بتاتے ہیں اور یہ جو حدیث سناتے ہیں اور رسول اللہ کا حکم بتاتے ہیں کہ ہم لوگوں کو قرآن بھی پکڑنا ہے اور اہل بیت بھی پکڑنا ہے۔ اس لیے کیونکہ امام حسین جنت کے سردار ہیں، حضرت زینب، حضرت عباس، یہ سب اہل بیت ہیں، ان کا اگر ہم دامن مضبوطی سے تھامیں گے انشاءاللہ دنیا میں بھی ہماری نجات ہوگی اور آخرت میں بھی ہماری نجات ہوگی۔ تو انشاءاللہ آپ سے ادباً گزارش ہے کہ سارے جتنے بھی ہمارے مشائخ اکرام ہیں، سلسلے والے ہیں، مومنین مومنات ہیں، مسلمان ہیں، جو محمد والے محمد کو چاہنے والے مسلمان ہیں، ساروں کو اطلاع دی جاتی ہے کہ آپ اس عظیم الشان پروگرام میں شامل ہو، اور اس میں عورتوں کے لیے پردوں کا انتظام ہے، صلاۃ السلام ہوگا، اس کے بعد سبیل امام حسین اور لنگر امام حسین علیہ السلام کی بھی وہاں پر محفل منعقد کی جا رہی ہے۔ آپ سے گزارش ہے آپ سب اس کے اندر شامل ہو کر محمد و آل محمد کی تائید میں کھڑے، اور جو اسلام کے اندر جو سب سے بڑی شفاعت کی جو ہم نے سیڑھی ہے رسول اللہ نے دکھائی ہے، انشاءاللہ اس کے ساتھ ہم سب جڑ کر کام کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ صلاۃ و سلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ جیسا کہ طے پایا گیا ہے، آپ کو سب کو معلوم ہے، تو ایک گلستان شادی محل میں 30 پر 1 تاریخ جنوری کے یہ آخری دن ہے، تو انشاءاللہ اس کے اندر پورے ہمارے اہل بیت کے گھرانے کے جتنے بھی احباب ہیں، ان کا جو ہے پورا کا ملا کو ولادت کر لے رہی ہیں انشاءاللہ۔ سب الگ الگ کرنے کے بجائے سب الگ الگ ہوتا آیا تھا آج تک بھی، تو اب اس کے واسطے جو ہے اس بار الحمدللہ پورے کے پورے اہل بیت کے گھرانے کے جتنے بھی افراد ہیں، تو ان کا پورے کی ولادت تھا، تو رجب اور شعبان میں مل کو آتی، تو اس میں جس کے ولادت آ کے ہی تو جیسا کہ تفصیلات ہمارے بابا جی دیے اور ہمارے محبوب بھائی، تو انہوں تفصیلات دیے ہے پروگرام کا، تو انشاءاللہ مجھے اپیل اور درخواست کیا کرتا ہوں پورے عوام الناس سے کہ بھرپور اس میں جو ہے تعداد کے اندر جلسے کو کامیاب کرنا آپ کو، اور اس کا ثواب دارین حاصل کرنا اس سے انشاءاللہ۔ اور اس میں پردے کا اہتمام بھی رہے گا اور لنگر کا احترام رہے گا، اور جو پروگرام ڈیٹیل میں بتائے ہیں، تو انشاءاللہ کون سے شعراء اکرام آ رہی، تو ابھی 2-4 نامہ مس ہیں اس کے اندر، تو انشاءاللہ اور ایک پریس میٹ کے اندر ہمیں آپ لوگوں کے سامنے انشاءاللہ ڈیٹیل دے دیتے ہیں انشاءاللہ۔ اس میں باقی جو حضرات جو آ رہے ہیں بیانات کرنے کے واسطے، تو اور جو باہر سے حضرات، تو علامہ مولانا حبیب حسینی ہیں اور علامہ مولانا رضی مصباحی ہیں، تو عبدالعزیز چشتی اشرفی، تو یہ تینوں عالمہ رہیں گے، اور ہمارے ساتھ اس میں عصر سے مغرب تک، یا عصر سے مغرب یا مغرب کے تھوڑی دیر تک شعراء اکرام رہیں گے۔ اس میں ہندوستان کے مایہ ناز شعراء اکرام بھی اس میں مشاعرہ رہے گا، تو یہ مشاعرہ جو ہے ایک طری مشاعرہ رہتا ہے، تو ایک الگ سے ایک یہ رہتا ہے، یہ جتنے بھی مشاعرہ ہیں تو ہر چیز بھی جو ہے ہر معاملات میں بھی تو اہل بیت کے زیر نظر انشاءاللہ پیش کریں گے انشاءاللہ۔ شکریہ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ والصلاۃ والسلام علیکہ یا سیدی یا حبیبی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ دیکھو صاحب، 30 پر 1 جنوری کو جو پروگرام منعقد ہو رہا ہے، وہ تمام تنظیمیں اور 4 بڑے خانقاہ کے طرف سے یہ مشترکہ پروگرام منعقد ہو رہا ہے۔ اس میں
अहले बैत अलैहिस्सलाम के यानी उनके विरादत और उनके जिंदगी के जो मकासद थे उनकी उस पर रोशनी डाली जाएगी। और इसमें तरही मुशायरा है और नसरी और नज़मी प्रोग्राम है और इसमें माया नाज शोरा और मुखर्रिरीन इसमें हिस्सा ले रहे हैं। और ये प्रोग्राम में सबील का भी इंतजाम किया गया है और औरतों के लिए इसमें अलग पर्दे का इंतजाम रहेगा और लंगर का भी इंतजाम रहेगा। आप तमाम हजरात और इसमें जो खानखा है और हिंदुस्तान सूफी मूवमेंट की तरफ से और हमारे अमायदीन शहर की तरफ से और बहुत सारे तंजीमों की तरफ से मुश्तरका प्रोग्राम है। ये एक इंडिविजुअल प्रोग्राम नहीं है। इसमें किसी को ये गलत ठहराना का मकसद नहीं है। इसमें जो है हमारे अहले बैत के बारे में और 12 इमामों के बारे में और 14 मासूमीन के बारे में ये जो मामला है तो अवाम तक ये पैगाम पहुंचाना है, इसका मकसद है। इसमें किसी को नजरअंदाज भी करना इसका मकसद नहीं है और किसी को बढ़ाना या घटाना इसमें मकसद नहीं है। इसका जो पैगाम में अहले बैत जो है वो सब अवाम तक पहुंचना है और उससे इस्तेफादा हासिल करना है। यही ये प्रोग्राम का मकसद है। इंशाअल्लाह आप सब तशरीफ लाइए, जरूर आकर ये प्रोग्राम को कामयाब बनाइए। सब आबादी शहर से यही गुजारिश की जाती है कि इस प्रोग्राम में शिरकत करें और इससे सवाब-ए-दारीन हासिल करें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह।